वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अपने नॉर्वेजियन हममनसब के हमरा मौसमियाती तब्दीली और इससे मुतासरा लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के उन्वान से अहम राउंड टेबल की मुश्तरका सदारत करेंगे। वज़ीर आज़म जर्मन चांसलर और घाना के सदर की मुश्तरका मेज़बानी में होने वाले अहम इजलास में भी शिरकत करेंगे। COP27 कॉन्फ्रेंस की साइडलाइंस पर अहम आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सऊदी हममनसब और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान शर्म अल शेख में मुलाकात। दोनों बिरादर मुल्कों के माबैन कसीर जहती शराकतदारी को मज़ीद तक़वियत देने के अज़्म का इजहार। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में जारी ताउन मज़ीद बढ़ाने समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल, तिजारत, सरमायाकारी, तरक्की और अवामी रवाबित को बढ़ाने पर इत्तेफाक। COP27 के मौके पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातों के दौरान उन्हें सैलाब के बाद तामीर नौ के दरपेश चैलेंजेस से आगाह किया, मुतासरीन की बहाली की कोशिशों पर रोशनी डाली और बैनुल-अक़वामी सतह पर ताउन की फौरी ज़रूरत को उजागर किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ट्वीट। पूरा पाकिस्तान फॉरेन फंडेड फितने के झूठ, बहतान और फसाद का शिकार है। इख्तिदार में आने के लिए ये शख्स पूरे मुल्क को आग लगाना चाहता है, लाशें गिराना चाहता है। इमरान न्यासी ने 3 सहाफ़ियों के नाम लेकर उनकी जिंदगियां खतरे में डाल दी हैं। सहाफ़ी सवाल पूछे तो दुश्मन, FIA, इलेक्शन कमीशन और अदालत सवाल पूछे तो दुश्मन। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। PTI चेयरमैन इमरान खान के कंटेनर पर फायरिंग की FIR दर्ज। FIR का नंबर 691/22 है। FIR सब इंस्पेक्टर आमिर शहजाद की मुद्दइयत में थाना सिटी वजीराबाद में दर्ज की गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की मुअत्तली के खिलाफ हुक्म इम्तना की इस्तदा मुस्तरद कर दी। मुतल्लिका फोरम से रुजू करने की हिदायत। अदालती फैसले के बाद CCPO लाहौर फौरी तौर पर चार्ज छोड़ दें। अब उनके जारी किए हुए तमाम अहकामात गैर कानूनी होंगे। मुअत्तल अफसर यूनिफॉर्म भी नहीं पहन सकता। पंजाब पुलिस मुनज़्ज़म फोर्स है, इमरान न्यासी की टाइगर फोर्स नहीं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अताउल्लाह तारड़। मौसमियाती तब्दीलियां खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रही हैं। पाकिस्तान में हालिया सैलाब से होने वाली तबाही से निपटना हमारे वसाइल से बाहर है। करोड़ों मुतासरीन की बहाली का अहम चैलेंज दरपेश है। हम आलमी बरादरी से माहौलियाती इंसाफ के मुतकाज़ी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा के हमरा मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। माहौलियाती तब्दीली से मुतासरा पाकिस्तान को कर्जों में नरमी और रियायती फंडिंग तक रसाई होनी चाहिए। पाकिस्तान की भरपूर मदद आलमी बिरादरी की जिम्मेदारी है। मुतासरीन सैलाब की बहाली के लिए बड़े पैमाने पर इक़दामात की ज़रूरत है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुटेरेस। मिस्र में मौसमियाती तब्दीलियों से मुतालिक आलमी कॉन्फ्रेंस। 100 से ज़्यादा मुल्कों के सरबराहान हुकूमत व ममलिकत शरीक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। समिट का मकसद आलमी दर्जा हरारत में कमी और ग्रीन एनर्जी को यकीनी बनाना है। मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार होने वाले ममालिक की माली इमदाद के लिए फंड्स की फराहमी पर भी गौर। पसमानदा और मौसमियाती शिद्दत से मुतासर ममालिक के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम का नफाज लाजिम हो चुका। इस साल पाकिस्तान में गर्मी की तवील लहर की वजह से चेस्टर ग्लेशियर की शिकाफ से मुतालिक पेशगी इत्तलाती निज़ाम की बदौलत हज़ारों जानें बच गईं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अर्ली वार्निंग फॉर ऑल एग्जीक्यूटिव प्लान्स लॉन्च की तकरीब से खिताब। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासिर होने वाले मुल्कों में शामिल रवां बरस बदतरीन सैलाबी सूरत हाल का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी हासिल की। मुस्तहकम अफगानिस्तान खित्ते की सलामती और तरक्की के लिए नागुज़ीर है। पाकिस्तान को दरपेश मसाइल पर काबू पाने के लिए आलमी बरादरी किरदार अदा करे। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की CNN से गुफ्तगू।
چین اور پاکستان سدا بہار تصویراتی تعاون پر مبنی شراکت دار ہیں۔ مشکلات پر قابو پانے، معاشی اور ترقی پاکستان میں مالیاتی استحکام کے لیے چین ہر ممکن تعاون اور کوشش جاری رکھے گا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ ژاؤ لیجیان۔ انسانیت سے محبت ترقی کی سیڑھی ہے۔ درست معلومات اور حقائق تک عوام کی رسائی ہی معاشرے کے کامیابی کی سمت متعین کرتی ہے۔ دنیا کو درپیش تمام تنازعات کے پرامن حل سے وسائل کو انسانی ترقی اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے ایک مربوط کاوش ناگزیر ہے: صدر ڈاکٹر عارف علوی۔ پاکستان میں تمام مذاہب کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ رب سے محبت کا تقاضا ہے کہ اس کی مخلوق سے محبت کی جائے۔ بابا گرو نانک کی تعلیمات انسانیت سے محبت اور امن و آشتی کی تعلیمات ہیں۔ وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال۔ امریکہ میں وسط مدتی انتخابات کے لیے آج ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس میں کامیابی کے لیے بھرپور پنجہ آزمائی۔ وسط مدتی انتخابات میں جمہوریت داؤ پر لگی ہوئی ہے اور یہ آپ کے لیے اس کا دفاع کرنے کا لمحہ ہے۔ صدر جو بائیڈن کا میری لینڈ میں ریلی سے خطاب۔ اور آئی سی سی T20 ورلڈ کپ فائنل میں کون سی ٹیم جائے گی، پاکستان یا نیوزی لینڈ؟ فیصلہ کل ہوگا۔ گرین شرٹس اور کیویز ہوں گے سڈنی میں مد مقابل۔ دوسرا سیمی فائنل جمعرات کو ایڈیلیڈ میں بھارت اور انگلینڈ کے درمیان ہوگا۔ میگا ایونٹ کا فائنل اتوار کو میلبرن میں کھیلا جائے گا۔ دلچسپ مقابلے دیکھیے PTV اسپورٹس HD پر براہ راست۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے آپ دیکھ رہے ہیں دن 12 بجے کا خبرنامہ اور میں ہوں مناظر حسین۔ میں ہوں نازیہ کمل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ خبرنامے میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کانفرنس آف پارٹیز کے 27ویں اجلاس میں شرکت کے لیے شرم الشیخ مصر کے دورے پر ہیں۔ آج COP27 کے اعلیٰ سطح اجلاس کے دوسرے روز وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنے نارویجین ہم منصب کے ساتھ کلائمیٹ چینج اینڈ سسٹینیبلٹی آف ولنریبل کمیونٹیز کے عنوان سے اہم راؤنڈ ٹیبل کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف جرمن چانسلر اور گھانا کے صدر کی مشترکہ میزبانی میں ہونے والے اہم اجلاس جس کا عنوان اسکیلنگ اپ ایکشن اینڈ سپورٹ آن لاس اینڈ ڈیمیج گلوبل شیلڈ اگینسٹ کلائمیٹ رسک میں شرکت کریں گے۔ اس کے علاوہ کانفرنس کی سائیڈ لائنز پر وزیر اعظم کی اہم عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ مزید تفصیل کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے اپنے نمائندے ریاض برقی سے جو اس وقت شرم الشیخ مصر میں موجود ہیں۔ جی ریاض برقی، آگاہ کیجیے گا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی آج کی مصروفیات کے حوالے سے۔ جی، مصر کے شہر شرم الشیخ میں اقوام متحدہ کے زیر انتظام ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے COP27 کے دوسرے دن کی سرگرمیاں شروع ہو چکی ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، مختلف جو سیشنز ہیں اہم ان میں شرکت کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی انہوں نے کافی مصروف دن گزارا، مختلف جو سیشنز ہیں ان میں شرکت کی اور عالمی رہنماؤں سے ملاقات کی، جن میں سعودی ولی عہد بھی شامل ہیں، UAE کے صدر شیخ محمد بن زائد آل نہیان اور دیگر کئی عالمی رہنماؤں سے انہوں نے ملاقات کی اور اس حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ آج بھی ناروے کے جو اپنے ہم منصب ہیں ان کے ہمراہ وہ جو ماحولیاتی تبدیلی سے متاثر ہونے والے ترقی پذیر ممالک ہیں ان کے استحکام کے حوالے سے ایک اہم گول میز کانفرنس کی مشترکہ صدارت کریں گے، جس میں جو ترقی پذیر ممالک جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں جن میں پاکستان بھی شامل ہے موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے اس پر غور کیا جائے گا اور ان کی جو امداد ہے ان کے ساتھ سپورٹ کے حوالے سے اس پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ایک اور بھی اہم یہاں پہ کانفرنس ہو رہی ہے جو جرمن چانسلر اور گھانا کے صدر کی مشترکہ صدارت میں ہو رہی ہے، اس میں بھی وزیر اعظم خصوصی طور پر شرکت کے لیے یہاں پہنچ چکے ہیں۔ اس جو کانفرنس ہے اس کا موضوع بیسیکلی لاس اینڈ ڈیمیجز ہے موسمیاتی تبدیلی، کیونکہ موسمیاتی تبدیلی کی جو کانفرنس ہے اس میں بنیادی طور پر زیادہ تر اس بات پہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات سے کیسے بچا جائے گا، لیکن یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ لاس اینڈ ڈیمیجز کا بھی اس میں شامل کیا کیونکہ پاکستان کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے تو خاص طور پر پاکستان کے لیے اس کی اہمیت ہے۔ اس کے علاوہ گزشتہ روز کی طرح آج بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف عالمی رہنماؤں سے ملاقات کریں گے اور جیسے جیسے چیزیں آگے بڑھتی رہیں گی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ جی
بہت شکریہ ریاض برکی آپ کا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی دوسرے دن کی مصروفیات کے احوال سے تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے مزید خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے یہاں آپ کو بتائیں گے وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور سعودی عرب کے ولی عہد اور وزیر اعظم کے درمیان شرم الشیخ میں ہونے والی ملاقات میں دونوں برادر ملکوں کے درمیان کثیر الجہتی شراکت داری کو مزید تقویت دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سعودی عرب کے ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز ال سعود سے شرم الشیخ میں COP 27 سمٹ کے موقع پر ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے مختلف شعبوں میں جاری تعاون کو مزید بڑھانے کے پیش نظر دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے باہمی دلچسپی کے علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اس امر کا اعادہ کیا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اپنے برادرانہ روابط کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے، جن کی جڑیں مشترکہ عقیدے، ثقافت و اقدار اور باہمی حمایت کی لازوال روایت میں گھری ہیں۔ پاکستان کے عوام خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز ال سعود کا بے حد احترام اور سعودی عرب کے عوام سے بہت پیار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے مملکت میں کام کرنے والے 20 لاکھ پاکستانیوں کے لیے سعودی عرب کی مہمان نوازی اور تعاون کو بھی سراہا، جو دونوں برادر ممالک کی ترقی، خوشحالی اور اقتصادی پیش رفت میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ریاض میں اپنی حالیہ ملاقات کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم اور ولی عہد نے بڑھتے ہوئے اعلیٰ سطح کے روابط پر اطمینان کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے دونوں ممالک کے درمیان کثیر الجہتی شراکت داری کو مزید تقویت دینے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ ولی عہد کے پاکستان کے آئندہ دورے کے حوالے سے وزیر اعظم نے کہا کہ انہیں اعتماد ہے کہ یہ دورہ باہمی دلچسپی کے تمام شعبات میں دو طرفہ تعاون کو مزید گہرا کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ انہوں نے بالخصوص دونوں برادر ممالک کے عوام کے باہمی مفاد میں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری، ترقی اور عوام کے درمیان روابط کو بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ لوگوں کے لیے سعودی عرب کی امداد کو سراہتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں سے ایک ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ بالخصوص ترقی پذیر ممالک میں ماحولیاتی سبب سے ہونے والے ضیاع اور نقصان کی مالی اعانت پر توجہ دینے کے حوالے سے COP 27 کے ٹھوس نتائج برآمد ہوں گے۔ وزیر اعظم نے مڈل ایسٹ گرین انیشیٹو کے تحت مربوط ماحولیاتی اقدام کی فعالیت پر ولی عہد کی کاوشوں کو بھی سراہا اور سعودی قیادت کو پاکستان کی جانب سے مکمل معاونت کا بھی یقین دلایا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ COP 27 کے موقع پر عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوئیں، جن میں انہیں سیلاب کے بعد تعمیری نو کے درپیش چیلنجز سے آگاہ کیا۔ اپنے ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ ان ملاقاتوں میں سیلاب متاثرین کی بحالی کی کوششوں پر بھی روشنی ڈالی اور بین الاقوامی سطح پر تعاون کی فوری ضرورت کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا گیا۔ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے سانحہ وزیر آباد میں سینئر صحافیوں حامد میر، مرتضیٰ سولنگی اور وقار ستی کو عمران خان کی جانب سے ملوث کرنے کی کوشش کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سیاست کریں، فساد، فتنہ اور انتشار نہ پھیلائیں۔ اپنے بیان میں وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ حکومت میں رہ کر صحافیوں پر حملے اور اب ان پر مقدمے کر رہے ہیں۔ سیاسی مخالفین کے ساتھ سیاسی مخالفت کریں، ملک دشمنی تو نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ پورا پاکستان فارن فنڈڈ فتنے کے جھوٹ، بہتان اور فساد کا شکار ہے۔ اقتدار میں آنے کے لیے پورے ملک کو آگ لگانا چاہتے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ صحافی سوال پوچھیں تو وہ دشمن، FIA، الیکشن کمیشن اور عدالت سوال پوچھے تو دشمن۔ فارن فنڈڈ فتنہ آج تک اپنے خلاف کسی قانونی کیس میں پیش نہیں ہوئے۔ PTI چیئرمین عمران خان کے کنٹینر پر فائرنگ کی FIR درج کی گئی ہے۔ FIR کا نمبر 691/22 درج ہے۔ FIR سب انسپیکٹر عامر شہزاد کی مدعیت میں تھانہ سٹی وزیر آباد میں درج کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر کی معطلی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے غلام محمود کی معطلی کے نوٹیفیکیشن پر حکم امتناع کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے غلام محمود ڈوگر کی درخواست نمٹاتے ہوئے انہیں متعلقہ فارم سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا ہے کہ CCPO لاہور ہائی کورٹ میں اپنی معطلی کی درخواست مسترد ہونے پر چارج چھوڑ دیں۔ لاہور سے جاری اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ پولیس فورس اب ان کے احکامات ماننے کی پابند نہیں، اب ان کے جاری کیے ہوئے تمام احکامات غیر قانونی ہوں گے۔
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि मौसमियाती तब्दीलियाँ ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रही हैं। पाकिस्तान में हालिया सैलाब से होने वाली तबाही से निपटना हमारे वसाइल से बाहर है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा के हमरा मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि हम आलमी बिरादरी से माहौलियाती इंसाफ के मुत्तकाज़ी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि माहौलियाती तब्दीली से मुतासरा पाकिस्तान को कर्ज़ों में नरमी और रियायती फंडिंग तक रसाई होनी चाहिए। तफसील बता रहे हैं रियाज बरकी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के हमरा COP27 कॉन्फ्रेंस के मौके पर कायम पाकिस्तानी पवेलियन का दौरा किया। आलमी इदारे के सरबराह ने कहा कि जिंदगी में बाज़ लम्हे ऐसे होते हैं जिन्हें इंसान कभी नहीं भूलता और उनका दौरा पाकिस्तान एक ऐसा ही लम्हा था। उन्होंने आलमी बिरादरी, G20 मुल्कों और आलमी मालियाती इदारों पर जोर दिया कि पाकिस्तान को बड़े पैमाने पर इमदाद की जरूरत है। My appeal to the international financial institutions and to the G20. Pakistan deserves massive support directly from the international community. Pakistan deserves loss and damage to be considered as a reality. It is important to review the way the international financial system works in order for Pakistan to have access to effective debt relief and to have access to the concessional funding that is necessary for the levels of reconstruction and rehabilitation that are huge. एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली से बुरी तरह मुतासर हुआ है, मगर इसे तरक्की याफ्ता मुल्कों की तरफ से वो मदद नहीं दी गई जिसकी जरूरत है। उन्होंने तवक्को जाहिर की कि COP27 कॉन्फ्रेंस इस हवाले से वाज़ेह रोड मैप तैयार करेगी। Kind of massive support that is needed for the rehabilitation, the reconstruction of the areas impacted by these tragic events. But more needs to be done. If there is any doubt about loss and damage, go to Pakistan. And this COP needs to recognize it and needs to define a roadmap, a clear roadmap to deal with it, and including the creation of an institutional framework, including financing, in order to address the problems of loss and damage. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की तरफ से पाकिस्तानी पवेलियन के दौरे पर उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आपने पाकिस्तानी कौम को पैगाम दिया है कि वो तन्हा नहीं है। Secretary General, millions of people are going into winter without the shelter or livelihood. That is their fundamental right. Women and children are still looking to us to protect their basic needs, while entire villages are seeking to secure a precarious future, with all of us such recovery hinging on a flow of resources that we are unable to guarantee. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि माहौलियाती तब्दीली के बायस आने वाली शदीद बारिशों और सैलाब से पाकिस्तान बुरी तरह मुतासर हुआ, मगर सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस के दौरे और हमदर्दी भरे बयानात से पाकिस्तानी कौम के हौसले बुलंद हुए। Have calculated loss and damage at $30 billion. The efforts you and your team have made, but as you know, Secretary General, there is still a long way to go in sheltering and feeding millions of people. At the broader level, we seek to add loss and damage to the climate agenda, and we hope that all countries come to the COP27 meetings in the spirit you so ably championed as climate justice for all. दोनों रहनुमाओं के दौरे के दौरान पाकिस्तानी पवेलियन कॉन्फ्रेंस के शुरका, आलमी मीडिया और हुकाम से खचाखच भरा हुआ था। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस की तरफ से इस अहम आलमी कॉन्फ्रेंस के मौके पर पाकिस्तानी पवेलियन का दौरा इस बात का वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तानी कौम मुश्किल की इस घड़ी में तनहा नहीं है। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, शर्म अल शेख। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने बढ़ते मौसमियाती असरात से निपटने के लिए आलमी ताउन पर जोर देते हुए कहा है कि हमें फैसला करना होगा कि इंसानियत की बका के लिए माहौलियाती चैलेंजेस पर भरपूर रद्द अमल दें या इज्तमाई खुदकुशी का रास्ता इख्तियार कर लें। शर्म अल शेख में होने वाली आलमी कॉन्फ्रेंस में पेरिस मुआहदे पर अमल दरामद और माहौल को दरपेश चैलेंजेस से निपटना अहम एजेंडा है। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद।
کاپ اقوام متحدہ کے فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کے تحت فیصلہ سازی کا سب سے بڑا ادارہ ہے جو موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اجتماعی کوششوں کا جائزہ لینے اور انہیں آگے بڑھانے کے لیے سالانہ بنیادوں پر اجلاس منعقد کرتا ہے۔ شرم الشیخ میں ہونے والی کانفرنس کاپ 27 میں 100 سے زائد ملکوں کے سربراہان حکومت اور مملکت شریک ہیں۔ کرۂ ارض کو موسمیاتی تبدیلیوں کے خطرات سے محفوظ بنانا کانفرنس کا اہم فوکس ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کاپ 27 سربراہ اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اجلاس کی افتتاحی تقریب میں تمام سربراہان مملکت کا گروپ فوٹو لیا گیا۔ کلائمیٹ امپلیمنٹیشن سمٹ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریز نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کی صورت میں اقوام عالم کو ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے جس سے نمٹنے کے لیے ہمیں ترجیحی اور فوری عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ This UN climate conference is a reminder that the answer is in our hands. And the clock is ticking. We are in the fight of our lives and we are losing. Greenhouse gas emissions keep growing. Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate chaos irreversible. It is a defining issue of our age. It is the central challenge of our century. It is unacceptable, outrageous, and self-defeating to put it on the back burner. Indeed, many of today's conflicts are linked with growing climate chaos. کانفرنس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ آنے والی نسلوں کے محفوظ مستقبل کے لیے ہمیں متحد ہو کر آگے بڑھنا ہوگا۔ We have a credibility problem, but we also have the ability to address it. And if anyone doubts that we can summon the political will to do what is necessary and to save our future, always remember that political will is itself a renewable resource. سمٹ کے افتتاحی سیشن میں موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز اور ان سے پیدا ہونے والے مسائل پر دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ Atmospheric levels of greenhouse gases reach new record highs every year. Atmospheric concentration of CO2 has risen to 416 parts per million today. پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں شامل ہے جبکہ عالمی کاربن اخراج میں پاکستان کا حصہ 1% سے بھی کم ہے۔ رواں سال پاکستان میں آنے والے سیلاب نے جہاں انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچایا وہیں یہ قدرتی آفت پاکستان میں غذائی اجناس کی پیداوار میں کمی اور وبائی امراض کے پھیلاؤ کے اضافے کا باعث بھی بنی۔ کاپ 27 سربراہ اجلاس کا پلیٹ فارم پاکستان کے موقف کو اجاگر کرنے میں اہم ثابت ہوگا۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ قبل از وقت اطلاعاتی نظام پسماندہ اور موسمیاتی شدت سے متاثر ملکوں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ مصر کے شہر شرم الشیخ میں کاپ 27 کے موقع پر ارلی وارننگ سسٹم سے متعلق گول میز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں وزارت موسمیاتی تبدیلی اور اقوام متحدہ کے ادارے UNDP کی باہمی اشتراک سے مرتب کیا گیا نظام قدرتی آفات خصوصاً سیلاب کے حوالے سے مؤثر کام کر رہا ہے۔ تفصیل محمد نوید اظہر سے۔ گول میز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بتایا کہ ارلی وارننگ نظام کی پاکستان میں کامیابی سے رواں سال ہزاروں جانیں بچانے میں مدد ملی۔ انہوں نے کہا کہ گلیشیئرز کے پگھلنے کے دوران ہر سال وادی ہنزہ میں سیلاب آتا ہے، تاہم پاکستان کے ارلی وارننگ سسٹم سے لوگوں کو انخلاء اور محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کا وقت مل جاتا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ یہ سسٹم وہاں زیادہ کامیاب ہوئے جہاں کمیونٹیز کے لیے تربیت اور آگاہی کے سیشن و مشقوں کا اہتمام کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا تخمینہ $30 ارب لگایا گیا ہے۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان کا کہنا تھا کہ ماحولیاتی مسائل سے نمٹنے کے لیے دنیا کو مشترکہ حکمت عملی مرتب کرنا ہوگی۔ We do need early warning systems of a complex and I think multi-layered kind. So I think this is important to find common ground, share the data, fill the knowledge gaps, and get to jointly building a future for all of us where we cater for changing needs and topographies and climate stress, of course. کانفرنس کے موقع پر پاکستان کا پویلین بھی عالمی میڈیا اور ماہرین ماحولیات کی توجہ کا مرکز رہا۔ سبز ہلالی پرچم سے مزین پاکستانی پویلین میں ماہرین کا کہنا تھا کہ ترقی یافتہ ملکوں کو کلائمیٹ فائنانسنگ کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے۔ پاکستان دنیا میں 8ویں نمبر پہ موسٹ افیکٹڈ ملکوں میں آتا ہے۔ اس میں ہمیں اپنا کردار بھی ادا کرنا ہے اور ہمیں دنیا کو بتانا بھی ہے کہ ہم اس چیز سے جو متاثر ہیں اس کی وجہ، اس کی بنیاد ہم خود نہیں ہیں۔
نوجوانوں کے امور پر وزیر اعظم کے معاون خصوصی شیزہ فاطمہ خواجہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہر عالمی فورم پر ماحولیاتی تبدیلی کے پاکستان پر اثرات کو بھرپور اجاگر کیا ہے. وزیر اعظم صاحب نے پوری دنیا میں جو وہ پیغام لے کے گئے وہ یہ تھا، کلائمیٹ جسٹس کا کانسیپٹ ہے، اس کے اندر انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہ جو کلائمیٹ فائنینسنگ ہے دنیا کی وہ اس کے حقدار ہیں. اقوام متحدہ کے پائیدار ترقی کے اہداف پر ٹاسک فورس کی کوارڈینیٹر روبینہ خورشید عالم نے کہا کہ پاکستانی پویلین ماحولیاتی تبدیلی کے پاکستان پر ہونے والے اثرات کو مؤثر طور پر اجاگر کر رہا ہے. فلڈ کی وجہ سے پاکستان جس پرساحالی کا شکار ہے تو اس کو یہاں پہ ڈفرینٹ ویڈیوز اور پروگرامز کے تھرو جو ہے، پینلز کے تھرو جو ہے، اس میں بھی لوگوں کو انگیج کیا جائے گا. مور دین ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈ کنٹریز آر دیئر. تو یہ ایک بہت زبردست موقع ہے. پاکستان کی طرف سے مؤثر کلائمیٹ سفارتکاری اور سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کی جانب سے پاکستان کے موقف کی بھرپور تائید نے پاکستانی پویلین کو دنیا بھر کے میڈیا اور ماہرین کی توجہ کا مرکز بنا دیا ہے. محمد امید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کاپ 27 سمٹ کے موقع پر سعودی گرین انیشیٹو اجلاس سے خطاب کیا ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کاپ 27 سمٹ کے موقع پر سعودی گرین انیشیٹو اجلاس سے خطاب کیا ہے. آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں. My dear brother, Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud, Excellency President Abdul Fattah al-Sisi, Majesties, Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At the outset, please allow me to express my deep sense of gratitude to His Royal Highness Mohammed bin Salman and President Abdul Fattah al-Sisi for organizing this very significant summit. We value the pioneering vision of my dear brother, Crown Prince Mohammed bin Salman, for undertaking the Middle East Green Initiative, the first ecosystem initiative of its kind in the Middle East region. This outstanding and wonderful endeavor is a landmark reminder of Your Highness's dynamic leadership on areas that are vital for human survival, regional rejuvenation, and a seed of much needed hope for a world looking for a greener, more biodiverse future. I applaud your timely actions and leadership once again. Nature-based solutions are also at the heart of my country's ambitious climate action agenda. Under the Convention and the Paris Agreement, I am heartened by your active interest in nature-based initiatives like afforestation, which help countries build adaptive capacities, sequester greenhouse gas emissions, as well as avert and minimize loss and damage due to climate change at national and regional levels. Majesties, Highnesses and Excellencies, I must mention here that the objectives of the MGI are aligned with the objectives of Pakistan's National Forest Policy and the Green Pakistan program, which is focused on protecting, enhancing and managing our forest, wildlife and ecosystem by 2030. At this juncture, I would like to applaud the Kingdom of Saudi Arabia for driving the Saudi Green Initiative. Pakistan has already extended full cooperation through exchange of knowledge and provision of experts. This is just the beginning. Pakistan expresses keen willingness to provide and cooperate with all MGI
member countries in sharing experience and technical expertise related to the restoration of forests in dryland areas, mangroves, management of protected areas, carbon stock assessment, and establishment of forest monitoring systems. The earth has been calling for action, but we, it seems, have decided to learn the hard way. An initiative like the MGI is one big step in the right direction. Pakistan is fully committed to the broader objectives of the initiative and looks forward to working in close collaboration with member states, not just limited to this initiative, but in every action needed to secure the planet against climate change impacts. I thank you all. बाहमी तजुर्बात और जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा हमें मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए मददगार साबित होगा। ज़मीन को रहने के लिए महफूज बनाने के हवाले से किए जाने वाले इक़दामात पर मिलकर अमल करना होगा और एक दूसरे के साथ अपनी एक्सपर्टीज़ को शेयर करना होगा। पाकिस्तान इस हवाले से ठोस इक़दामात कर रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ COP27 के मौके पर सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव इजलास से खिताब कर रहे थे, जो आपने मुलाहिज़ा किया। मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि सैलाब मुतासरा इलाकों में बहाली और तामीर नौ के चैलेंज से निपटने और सरसब्ज़ शादाब पाकिस्तान के लिए आलमी बरादरी का भरपूर ताआवुन ज़रूरी है। जनरल असम्बली में पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती की करारदाद की रोशनी में आलमी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर गौर कर रहे हैं, जिसमें तमाम तरक्याती शराकतदार शरीक होंगे। शर्म एल शेख में सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस के साथ मुलाकात में वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती और भरपूर आलमी इमदाद की अपील पर UN चीफ का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि गैर मामूली सैलाब माहौलियाती तब्दीली के वाज़ेह चैलेंज का मज़हर हैं। माहौलियाती इंसाफ और माहौलियाती यकजहती से मुतालिक सेक्रेटरी जनरल की अपील की तौसीक़ करते हैं। वज़ीर आज़म ने बताया कि सैलाब से $32 अरब का नुकसान हुआ है, जो मजमूई मुल्की पैदावार का 10% है। वज़ीर आज़म ने सरबराह कॉन्फ्रेंस के इनेकाद को बरवक्त इक़दाम करार देते हुए कहा कि इससे आलमी बिरादरी को माहौलियाती तब्दीली के असरात से निपटने और माहौलियाती इंसाफ के तकाज़े पूरे करने की कोशिशों में मदद मिलेगी। शर्म एल शेख में आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और यूरोपीय यूनियन के सदर चार्ल्स माइकल के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें माहौलियात से मुतालिक चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। यूरोपीय यूनियन के सदर ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले नुकसानात पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए यूरोपीय यूनियन के एहसास और इमदाद को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि मौसमियाती तब्दीलियों के तबाहकुन असरात तमाम ममालिक के इत्तेहाद के मुतकाज़ी हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की तरह मौसमियाती तब्दीलियों के खिलाफ आलमी इत्तेहाद दरकार है। मिस्र में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और यूरोपीय यूनियन कमिश्नर अर्सुला वॉन डर लेyen के दरमियान मुलाकात में बाहमी ताआवुन पर गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने FATF की ग्रे लिस्ट से अखराज के लिए यूरोपीय मुल्कों के ताआवुन को सराहा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तिजारत बढ़ाने की वसी गुंजाइश मौजूद है, जिससे इस्तेफादा करना होगा। नाज़रीन, कार्बन गैसेस के बढ़ते अखराज की वजह से आलमी दर्जा हरारत में इजाफा दुनिया को दरपेश अहम मसला है। मिस्र में होने वाले सरबराह इजलास में मुश्तरका इक़दामात के साथ मौसमियाती तबाही के शिकार ममालिक को माली ताउन की फराहमी भी ज़ेर ग़ौर है। वक़ार हैदर की रिपोर्ट। मिस्र में COP27 जारी है। दुनिया भर के 40,000 से ज्यादा अफराद इसमें शिरकत कर रहे हैं। COP27 का एक मकसद पेरिस मुआहदे की पासदारी को यकीनी बनाना है। पेरिस मुआहदे में तय किया गया था कि दुनिया भर के दर्जा हरारत में इजाफे को 1.5 से 2 डिग्री सेल्सियस तक महदूद रखने की कोशिश की जाएगी। मिस्र मौसमियाती खतरे से दो चार ममालिक के लिए माली मुआवनत को सबसे अहम समझता है। तरक्की पजीर ममालिक मौसमियाती तब्दीलियों के बायस होने वाले नुकसान का अजाला चाहते हैं, लेकिन तरक्की याफ्ता ममालिक तमाम तर कार्बन के अखराज के बावजूद इसकी कीमत अदा करने को तैयार नहीं है। गुज़श्ता साल के समिट में अमरीका और यूरोपीय यूनियन ने मौसमियाती तब्दीली के अजाले के लिए कीमत की अदायगी की फंडिंग से इनकार कर दिया था। 2022 में मौसमियाती तब्दीली की तबाहकारियों में सबसे बड़ा शिकार पाकिस्तान हुआ है। तकरीबन 3 करोड़ 30 लाख अफराद सैलाब से मुतासिर हुए। इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ कपास, गन्ना, गंदम और चावल की फसलें तबाह हो गयीं। पाकिस्तान के तकरीबन 3 सूबों के मुतासरा अफराद की 70 अरब रुपए बेनजीर इनकम सपोर्ट के तहत इमदाद की गई है, जबकि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा से भी इमदाद की अपील की थी। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से फ्लैश अपील में 81 करोड़ 60 लाख डॉलर की अपील की गई थी, जो कि शदीद मुतासरा पाकिस्तान के लिए बहुत कम है। बैनुल अक़वामी साइंसदानों की एक टीम ने खबरदार किया है कि अगर हंगामी बुनियादों पर मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ काम न किया गया तो दुनिया बड़ी तबाही से दो चार हो सकती है। साइंसदान कहते
कहते हैं अगर आलमी दर्जा हरारत को 2 या 2.5% कम कर लिया जाए तो इंसानी जिंदगी पर इसका बहुत मुफीद असर होगा। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि दुनिया भर में तेज़ी से बदलती मौसमियाती तब्दीली एक बड़ा चैलेंज है। इस चैलेंज से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। CNN से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले मुल्कों में शामिल है। रवां साल पाकिस्तान को शदीद सैलाबी सूरत हाल का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान को दरपेश मसाइल पर काबू पाने के लिए आलमी बरादरी किरदार अदा करे। It's a fact that we have to address, and we all have to work together. It is a shared responsibility of the global community to come together to address not only adaptation, not only mitigation, but also loss and damage. You're absolutely right. Pakistan we contribute less than 1%, in fact 0.8% of the carbon footprint, but we are the 8th most climate stressed country on the planet, and in that sense there's an incredible injustice. While the financial commitments, as you mentioned, it's not 100 million, it was 100, I think it was 100 billion per annum, and unfortunately no, that target has not been met. We understand the world is facing incredible economic difficulties as a result of COVID, the war in Ukraine, and a whole host of other issues. So while we still need to sort of emphasize to all those countries that made that pledge that we may have missed the target, or we may be on track to miss the target, but that doesn't mean that we're still not obligated to meet that hard pledge. We also have to come out with out-of-the-box solutions, financial instruments that will allow us to finance adaptation, finance mitigation, and come up with ways to finance loss and damage. चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान याओली जियान ने कहा है कि चीन ने पाकिस्तान की मालियाती सूरत हाल को मुस्तहकम करने में मावनत के लिए हर मुमकिन कोशिश की है और मुस्तक़बिल में भी करता रहेगा। चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान याओली जियान ने ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल पर कहा कि चीन और पाकिस्तान सदाबहार तस्वीराती ताउन पर मबनी शराकतदार हैं। हम मुश्तरका तरक्की और मुश्किलात पर काबू पाने के लिए मुश्तरका कोशिशों में एक दूसरे का साथ देते रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान देखने में आ रहा है। अब तक 100 इंडेक्स में 215 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 42,262 पर पहुंच गया है। दूसरी जानिब डॉलर की कदर में भी कमी देखी जा रही है। डॉलर 39 पैसे सस्ता हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर 221 रुपए और 26 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं कि इंसानियत से मोहब्बत तरक्की की सीढ़ी है। दुरुस्त मालूमात और अवाम तक हक़ाइक़ की रसाई ही माशरे की कामयाबी की सिमत मुतय्यन करती हैं। इस्लामाबाद में रिलीफ और बहाली के लिए बैनुल-अक़वामी डोनर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि दुनिया को दरपेश तमाम तनाज़ात के पुरअमन हल से वसाइल को इंसानी तरक्की और अवाम की फलाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली की सूरत में दुनिया को एक बड़े चैलेंज का सामना है। पाकिस्तान सैलाब की सूरत में तारीख की बदतरीन कुदरती आफत का सामना कर रहा है। सदर मुमलिकत ने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंज से निपटने के लिए अक़वाम आलम को एक आवाज़ होकर एक मरबूत लाहे अमल बनाने की ज़रूरत है। उनका कहना था कि मौसमियाती तब्दीली के बायस पैदा होने वाली इस मुश्किल सूरत हाल में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस की काविशों को सराहते हैं। बहुत रिलीफ पाकिस्तान की हुकूमत ने, सूबाई हुकूमत ने, फेडरल गवर्नमेंट ने, NGOs ने, रेड क्रॉस ने और फिलैंथ्रोपिस्ट ने बड़ी मदद की। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की एक ताकत है, यकीनन दूसरे मुल्कों की भी ताकत होगी, जिसके अंदर कार खैर के लिए लोगों की परेशानियाँ देखकर लोग निकल आते हैं, अपनी जेबों में हाथ डालते हैं और मेहनत करते हैं। असल मसला सिर्फ यही नहीं है कि इस तबाहकारी को हैंडल कर लिया जाए, ये मसला इमीडिएट है, ये मसला इसकी ज़रूरत है। हम अपने पैरों पर खड़े हो रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, मईशत बेहतर कर रहे हैं और ये जो तबाहकारियाँ हैं इनको हम हैंडल कर रहे हैं और हमारे रेजिलियंस है और हम रेजिलियंस अपनी बढ़ाना चाहते हैं, मगर वो रेजिलियंस बढ़ते रुक जाती है। क्यों रुक जाती है? क्योंकि इंटरनेशनल हालात के रिपरकशंस आते हैं। और क्या रिपरकशंस आते हैं कि जहाँ कहीं एक तबाहकारी है, कहीं मुश्किलात है, कहीं इंसानियत परेशानी में है, उसके बावजूद दुनिया के अंदर जंगें भी चल रही हैं। उसके बावजूद उन जंगों के नताइज जो पाकिस्तान पर और छोटे ममालिक पर असरअंदाज होते हैं, तो वो और हमारे पैरों के ऊपर कुल्हाड़ी मारते हैं, हमारे लिए और मुश्किल हो जाती है। तो दुनिया को क्या होश नहीं आएगा इस बात का
World politicians and world organizations are not doing what is necessary. البتہ میں کریڈٹ دیتا ہوں یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل صاحب کو کہ وہ تشریف لائے اور وہ ہاربنجر بنے کہ پاکستان کی مدد کی ضرورت ہے، آپ مدد کریں اور مدد باقی ہستیاں ہوں یا ڈاکٹر باری ہوں. کل میں نے انڈس ہاسپٹل بھی وزٹ کیا اور انڈس ہاسپٹل خیر سے بھی لاہور میں بھی آیا اور لاہور میں جب انڈس ہاسپٹل آیا تو وہاں کے مقامی صنعت کاروں نے اور بزنس کمیونٹی نے اس کو بہت زیادہ سپورٹ کیا اور ایک بہت خوبصورت وہاں پہ ہاسپٹل بلڈنگ بھی اور اس میں سہولت بھی اور پیپر لیس ماحول اور بہت خوبصورتی وہاں پہ قائم ہوئی ہے. 2018 تک بالخصوص پنجاب کے پبلک سیکٹر میں کافی ایڈیشنز ہوئی ہیں. PKLI جو کہ ایک سیبوتاج کرنے کی اس کو کوشش بھی ہوئی لیکن الحمدللہ اٹس دیئر، اٹس اے ریالٹی اینڈ اٹس گوئنگ آن. پاکستان کڈنی اینڈ لیور، پنجاب کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کی میں بات کر رہا ہوں. اس طرح بہت سے اور نامور ایکسپینشنز ہیں اور بہتریاں ہیں، نئے ہاسپٹلز کا قیام ہے. بالخصوص 2008 سے 18 اور پھر 13 سے 18 اس سے بھی زیادہ ایکسپینشن ہوئی پبلک سیکٹر میں. لیکن جو فلنتھراپی کی مثالیں رقم کی جاتی ہیں کراچی میں اور سندھ میں، وہ اپنی مثال آپ ہے. یہاں پہ پبلک پرائیویٹ کے ساتھ مل کے دنیا کے کئی ممالک میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو اتنی اچھی طریقے سے نہیں دیکھا جاتا، لیکن پاکستان میں اٹس اے سکسیس ماڈل. ہمارے لوگ جو فلنتھراپی میں اور کار خیر میں دینے کے لیے پوری دنیا میں اپنا ایک نمایاں مقام پاکستان جو ہے وہ رکھتا ہے الحمدللہ، اور اس حوالے سے یہ ایک کمینڈیبل ایفرٹ ہے. میں امید کرتا ہوں کہ یہاں پہ وزٹ کے دوران اچھی جو اینڈوسکوپی کی پریکٹسز کی جا رہی ہیں اور اس کو ایکسپینڈ کرنے کا، اور یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ یہاں سے ٹریننگز بھی دی جا رہی ہیں. پنجاب کے اور باقی جگہوں کے لوگ ہیں وہ بھی آ کے اس کو سیکھ رہے ہیں. تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اچھی ایفرٹس رہیں گی اور انشاءاللہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ان ایگزامپلس کو ہم ریپلیکیٹ کر سکیں گے، کیونکہ ایکسیس ٹو گڈ ہیلتھ جو ہے وہ باقی جگہوں پہ پہنچانا بہت بڑی ایک پرائورٹی ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان پائندہ باد. صحت کی خدمات کو مربوط اور جدید بنا رہے ہیں. اس سلسلے میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کردار انتہائی اہم ہے اور یہ ماڈل پاکستان میں بہت کامیاب ہے. فلنتھراپی کا فروغ بھی اس سلسلے میں اہم ہے. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسان اقبال نے کہا ہے کہ بابا گرو نانک کی تعلیمات میں انسانیت کو ترجیح دی گئی ہے. ننکانہ صاحب میں وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ بابا گرو نانک نے محبت، امن اور آشتی کا پیغام دیا. اسلام اور سکھ مذہب میں کئی قدریں مشترک ہیں. پاکستان میں تمام مذاہب کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن تھا کہ پاکستان بننے کے بعد ہر مذہب کے ماننے والوں کو مکمل آزادی ہوگی کہ وہ اپنے مذہب کے پریکٹس کرنے میں، اس پہ عمل کرنے پہ مکمل طور پہ آزاد ہوں. اور یہ درس ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا کہ ریاست مدینہ جو تھی اس کے اندر تمام لوگ مل کر ایک وجود کی طرح رہتے تھے. تو یہی میرا آنے کا مقصد ہے کہ ہم مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دیں، ہم ایک دوسرے کے تہواروں میں شریک ہو کے ایک قوم ہونے کا تصور دیں، اور خاص طور پہ جو یاتری ہمارے بیرون ملک سے، بھارت سے، یورپ سے، دوسرے ممالک سے آئے ہیں ان کو خوش آمدید کہیں. سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے 553ویں جنم دن کی 3 روزہ تقریبات جاری ہیں، جن میں دنیا بھر سے ہزاروں سکھ یاتری شریک ہیں اور اپنی مذہبی رسومات ادا کر رہے ہیں. ہمارے نمائندے جاوید احمد معاویہ اس وقت گردوارہ جنم استھان میں موجود ہیں. ان سے بات کر لیتے ہیں. جاوید معاویہ، بتائیے گا آج سکھ یاتری کون سی مذہبی رسومات ادا کر رہے ہیں؟ بابا گرو نانک کے جنم دن کی جو 3 روزہ تقریبات ہیں وہ گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب میں جاری ہیں. آج ان تقریبات کا آخری روز ہے اور آج ہونے والے مرکزی پروگرام میں وفاقی وزیر، صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی اور دنیا بھر سے جو سکھ رہنما ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں. مرسی تقریب کے بعد نگر کیرتن کا جلوس نکالا جائے گا جو گردوارہ جنم استھان سے شروع ہوگا اور 7 گردواروں کا چکر لگانے کے بعد شام کو واپس گردوارہ جنم استھان پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا.
नगर कीर्तन के जुलूस के लिए इंतजाम जो है वो मुकम्मल कर लिए गए हैं और जो इस नगर कीर्तन के जुलूस में दुनिया भर से जो सिख रहनुमा हैं, सिख यात्री हैं, वो अपनी मजहबी रसूमात अदा करेंगे। जुलूस जब वापस पहुंचेगा तो भोग की रस्म के साथ 3 रोज़ा जो तकरीबात हैं वो इख्तिताम पजीर हो जाएंगी, जिसके बाद ज़िली इंतजामिया की तरफ से आतिशबाजी का शानदार जो है वो मुजाहरा किया जाएगा। इन तकरीबात में शरीक जो दुनिया भर से सिख रहनुमा हैं, सिख यात्री हैं, उन्होंने बेहतरीन इंतजाम करने पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। सियासत में हम खिदमत पे यकीन रखते हैं और जिस पाकिस्तान जिस डिफ़ॉल्ट के ख़तरे पे पहुंच गया था, अल्हम्दुलिल्लाह इट हैज़ बीन डाइवर्टेड। फेडरल कोलिशन गवर्नमेंट, उसके पार्टनर्स मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर आपको चाहे सैलाब का मामलात हों तो आपको हर जगह नज़र आते हैं, जब सिंध में आते हैं तो सिंध गवर्नमेंट भी साथ होती है, बाकी जगहों पे भी, बलोचिस्तान में, पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में उनकी एफर्ट्स रहीं और और अभी भी जारी हैं। और जहाँ पे मईशत की वो आपको नज़र आता है कि चाहे जो भी दंगा फसाद और इंतशार की कोशिशें की जा रही हैं, उसके साथ उसकी परवाह किए बगैर वो कभी वो अमेरिका और कभी UN के इजलास में, कभी क्लाइमेट चेंज के इजलास में, कभी सऊदी अरब, मदीना मुनव्वरा, कभी मक्का, कभी चाइना, और चीज़ों को दोबारा अपनी सतह, वो CPEC जो कि हमारे मुल्क के लिए एक बेहतरीन मंसूबा है, उसको बदकिस्मती से पिछले 3 सालों में न सिर्फ रोक दिया गया बल्कि एक हतक की गई, एक उसको डीरेल करने की कोशिश की गई। आज वो भी बैक ऑन ट्रैक अल्हम्दुलिल्लाह आ रहा है, दोबारा वो मुआहदे जो हैं वो रिन्यू हो गए। उसकी कॉस्ट ज़्यादा हो गई है मुल्क के लिए, ज़रूर ये एक नाखुशगवार बात है, लेकिन खुशगवार बात ये है कि थिंग्स आर बैक ऑन ट्रैक और इंशाल्लाह जल्दी हम उसके डिविडेंड रीप करेंगे। वन लास्ट क्वेश्चन जी प्लीज़ मैडम आप। देखिए, गवर्नर राज जो है एक इंतहाई कदम है और जब चीज़ें अमन व अमान और मामलात हाथ से निकलते हैं तो उसकी आइन में जगह मौजूद है और उसके ऊपर वो नामुमकिनात में से नहीं होता, लेकिन जब ज़रूरत पड़ी तो तभी किया जा सकता है। अभी चंद दिन पहले जिस तरह गवर्नर हाउस पे हमला किया गया, पाकिस्तान की तारीख़ में जो एक मैं समझता हूँ कि बुरी मिसालें हैं, उनमें से एक मिसाल वो भी है कि उसके गेट पे लोग चढ़े, उसको गेट को आग लगाई गई, अंदर आग फेंकने की कोशिश की गई, पथराव किया गया और वहाँ घुसने की कोशिश की गई। तो ये एक हमारी तारीख़ी इमारत है। हम तो चंद दिन के लिए आते हैं ओहदे, और ये ज़िंदगी बड़ी आर्जी होती है, ज़िंदगी आर्जी है, ओहदे उससे भी ज़्यादा आर्जी, लेकिन ये इमारत कई सौ साल पुरानी वहाँ मौजूद है। तो बहरहाल ये कोई अच्छी मिसालें नहीं कायम की जा रही, और जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर को हाथ में लिया जा रहा है और तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। तो इंशाल्लाह इसके लिए कोशिश जारी है। बहुत शुक्रिया। कोशिश जारी है कि मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आलमी सतह पर पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस और ताल्लुकात का फ़रोग़ और बहाली के साथ मौजूदा हुकूमत माशी इस्तेहकाम के लिए भी कोशां है। CPEC पर काम की रफ्तार में तेज़ी इसकी वाज़ेह मिसाल है। गवर्नर पंजाब बलीग़ुर रहमान कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मज़ीद खबरों की जाने पड़ेंगे। और यहाँ आपको बताएं, पाकिस्तान में पहली बार पब्लिक सेक्टर में बच्चों के लिए कौमी ऑटिज़म और मेंटल हेल्थ के डेवलपमेंट सेंटर का क़याम किया जा रहा है। ऑटिज़म सेंटर पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में कायम किया जा रहा है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर सेहत ने कहा कि एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में 4.5 लाख अफराद ऑटिज़म का शिकार हैं। ये पाकिस्तान में अपनी नौयत का पहला ऑटिज़म सेंटर होगा। उन्होंने कहा कि ऑटिज़म और मेंटल हेल्थ डेवलपमेंट सेंटर में मरीजों की तशख़ीस, मशवरे, मैनेजमेंट और इलाज की सहूलियात मौजूद होंगी। पहले मरहले में ये सेंटर बैरूनी मरीजों के इलाज की तशख़ीस और इलाज करेगा। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत का सेहत के शोबे में बेहतरी के लिए ये इनकलाबी कदम है। हुकूमत सेहत के शोबे में बेहतरी के लिए बड़े पैमाने पर इस्लाहात कर रही है। वेदर अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, वादी कागान, वादी कोनिश और वादी सिरन के पहाड़ों पर बर्फबारी हुई। सियाहती मकामात शोगरान, नारान, बटाकुंडी समेत मुल्हिका इलाकों में वक्फे से बारिश और बर्फबारी जारी है। नारान में अब तक 6 इंच से ज़ायद बर्फ पड़ चुकी है।
محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہ -5، کالا -1، بابوسر اور زیارت میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ مختلف شہروں کے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل: اسلام آباد 13، لاہور 18، کراچی 20، پشاور 12، کوئٹہ 9، گلگت 10، مظفر آباد 10، مری 5 اور دیر میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔